अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। बड़े फैसलों पर अमल दरामद का वक्त आ गया। तय हुआ है कि पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम लोग 1 नवंबर तक अपने मुल्क वापस चले जाएं, वरना डिपोर्ट कर दिया जाएगा। जाली शनाख्ती कार्ड रखने वालों के डीएनए टेस्ट होंगे। इस्लाम पर हमलावर होने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। जत्थों की तरफ से अकलियतों पर हमला करने वालों को नहीं छोड़ेंगे। किसी को बंदूक के जोर पर एजेंडा मुसल्लत करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। स्मगलिंग, हवाला हुंडी और बिजली चोरी के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई होगी। इंसदादे मनशियात के लिए सख्त कार्रवाइयां जारी रहेंगी। वजारत दाखिला के लिए मरहला किस कदर मुश्किल होगा, आलमी इदारों का दबाव आने की सूरत में काउंटर स्ट्रैटेजी क्या होगी, इस बारे में सैर हासिल बहस करेंगे आज। और इसके अलावा हम बात करेंगे उस समाअत पर जो आज भी बेनतीजा रही, फैसला न हो सका। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समाअत अब 9 अक्टूबर को होगी। अब की बार शायद कोई फैसला हो जाए। आज की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि चीफ जस्टिस का इख्तियार और पार्लियामेंट का इख्तियार आमने सामने है। मार्शल लॉ लगे तो हल्फ भुला दिया जाता है, पार्लियामान कुछ करे तो सबको हल्फ याद आ जाता है। मुस्लिम लीग नून और काफ ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तें खारिज करने की इस्तदा की है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने जवाब में कहा है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट अदलिया की आजादी के खिलाफ है। सुप्रीम कोर्ट रूल्स 1980 की मौजूदगी में अदालत उज़्मा से मुतालिक पार्लियामेंट कानून साजी नहीं कर सकती। आखिर सियासी जमातों में इस मामले को लेकर इख्तलाफ की असल वजह क्या है, इस पर बात होगी। और आखिर में जिक्र मुल्की सियासी सूरत हाल का, जिसमें मुस्लिम लीग नून के लिए परेशानी कुछ बढ़ती जा रही है। और कल जब नून लीग ने जलसा किया, जगह कम होने के बावजूद भरपूर पावर शो साबित नहीं हो सका। लोग कम दिखाई दिए। सर्वेस बता रहे हैं कि नून लीग मकबूलियत खोती जा रही है। पार्टी के अंदर टूट फूट कुछ ज्यादा हो चुकी है। मियां जावेद लतीफ और राना सनाउल्लाह के दरमियान पंजाब की सदारत को लेकर मामलात अभी हल तलब हैं। ऐसे में इलेक्शन हो गए तो फिर क्या बनेगा, इस बारे में बात करेंगे। लेकिन एहतशामुल हक साहब, सबसे पहले एपिक्स कमेटी के इजलास में बात हो जाए। बड़े अहम फैसले हुए। बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि अफगानियों के दहशतगर्द हमलों में मुलविस होने के शवाहिद मौजूद हैं। अभी शनाख्ती कार्ड जाली हुआ, उस पर भी भरपूर कार्रवाई होगी। लेकिन जो माजी में शनाख्ती कार्ड हासिल कर चुके हैं, उनकी शनाख्त के अकॉर्डिंग जो चीजें पता चली हैं, 24 में से 14 हमलों में अफगानी मुलविस थे। इवन हंगू के हमले में भी अफगानी मुलविस थे। अभी कार्रवाई कैसे हो सकेगी? देखिए सलमा, बुनियादी सवाल से पहले मेरा ख्याल है जो बात माननी चाहिए डॉक्टर साहब और उसके बाद अनवर रजा और अपने भाई साहब जुल्फ़िकार राहत, ये देखने वाली है कि 40 बरस से डॉक्टर साहब ये अखवान हमारी एक मुसीबत बने हुए हैं। पहली अखवान जंग से काम शुरू हुआ था, उसके बाद से आप देख लें कि जिस अंदाज से जौलक के ज़माने में 4 मिलियन, 5 मिलियन, 6 मिलियन तक के हमारे महाजरीन हो गए थे। होता क्या रहा है, असल बात यह है कि जी अब जंग कब से ख़त्म हो गई है, उस हवाले से अब अफगानिस्तान में एक हुकूमत है, इंटरम सेटअप है। अगरचे अमेरिका छोड़ के चला गया, लेकिन बहुत सारे उनके मसाइल हैं। अब असल मसला यह है कि हमारे मुल्क में जो इस वक्त हो रहा है, एक मुद्दत से हमने माजी में देखा मरजा कि कोई सियासी जमात या अदारे ये फैसला करते थे कि जी इनको वापस जाना चाहिए, तो कोई ना कोई, अंग्रेजी में कहते हैं पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी, सियासी मसले ताड़े आती। सियासी जमातें, रूलिंग पार्टियां फैसला नहीं कर पाती थी, अदारे नहीं फैसले कर पाते थे, कुछ ज़ाती मफाद, कोई पार्टी के मफादात, को अदारों के मफादात। ये पहली मरतबा मस से कि जी ये हमने बहुत सारी इस तरह की मीटिंग देखी 40 वर्षों में एपेक्स कमेटी की, और जब भी कोऑर्डिनेशन होती थी मीटिंग सूबों के दरमियान, इस इशू के ऊपर हमेशा नाकाम रहती थी। ये एक इतना बड़ा फैसला है सलमा कि मेरा ख्याल है इस पर अमल दरामद अगर हो गया, जो कि शुरू हो गया है, ये लॉन्ग वे टू गो वाली बात है। अब जो अभी आप बात कर रही थी, हमेशा हमने देखा कि सबसे पहले यूनाइटेड नेशन आता है जब बात होती है अफगानियों को वापस भेजो, नहीं जी हम पैसे दे रहे हैं, इंसानी हकूक के दायरे आ जाते हैं। उसके बाद फिर अमेरिका, फिर यूरोपियन यूनियन, वो नहीं आने देते। देखिए अब हमारी सर्वाइवल का मसला है। अभी जिस अंदाज से ये लोग ऑपरेट करते, काश ऐसा होता कि जिस तरह ईरान ने रखा है, इनको कैंपों तक महदूद रखते तो ये ना मसला आता। लेकिन कैंपों तक सबसे ज्यादा मसला जो मुझे जाती तौर पे जिस बात का रंज भी है, गुस्सा भी है, वो पीटीआई के ज़माने में जिस तरह कासिम के अब्बा ने किया है। अभी देखें 30 से 40 हज़ार लोग खानदानों समेत जब आपने सुलह की, उनको आने दिया। आप देख रहे हैं, ये शख्स कहता था, मुझे जिस बात का रंज भी है, कि हमारी जंग नहीं है। वो खुदा के बंदे, हमारी जंग नहीं है तो किसकी जंग है? ये हमने जंग लड़ी, हमारी जंग थी, हमारे लोगों ने शहादतें दी, फिर आप कहते हैं हमारी जंग नहीं। बहरहाल आपका जो फैसला था यानी पीटीआई का गलत साबित हुआ। यही लोग आपने देख लें सहूलतकार बने, जिस अंदाज से इनके लोग मुलविस पाए गए। आज हम कहते हैं कि जी काश ये मायदा ना होता। देखिए अब देर अभी भी कुछ नहीं, हुकूमतों के लिए, रियासतों के लिए बड़ा वक्त दिया जाता है। अभी भी बड़े बड़े फैसला करने का वक्त आ गया। देखिए अभी थोड़े अरसे में डॉक्टर साहब 14 लाख लोगों को रजिस्टर कर दिया गया, 13 लाख लोगों को, अफगानियों को वापस भेज दिया गया। ये एक बहुत बड़ा फिगर है। लेकिन अभी भी कहा जा रहा है कि इलीगल जो रजिस्टर्ड नहीं है लोग, उनकी बड़ी तादाद है। आपको याद है कि तकरीबन 10-12 साल पहले कराची में
انور رضا 40 لاکھ 45 لاکھ سری لنکن رہتے تھے اور اس کے بعد بنگلہ دیش کے لوگ رہتے تھے, پتہ نہیں کہاں کہاں کے نیشنلٹی کے لوگ رہتے تھے. چلیں اس وقت افغان وار کا سلسلہ نہیں تھا, پھر بھی لوگوں ان کو نکالنے کی کوشش کی. آج بھی وہ مسئلہ بنا ہوا ہے, پوری طرح لوگ نہیں گئے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ جس طریقے سے ایپیکس کمیٹی نے فیصلے کیے ان پہ عمل درآمد ہو. اور بائی دی وے نیشنل ایکشن پلان پہ بات ہوئی ہے, ان کے 20 پوائنٹ میں سے ڈاکٹر صاحب ابھی بھی 6 یا 7 پوائنٹ رہتے ہیں جن پہ عمل درآمد نہیں ہوا, جس میں ہے کہ مدرسہ ریفارم کیسے ہوں گی, ٹھیک ہے زیادہ رہتے ہوں گے, سلیبس کیسے ٹھیک کرنا ہے آپ نے, کیریکولم کیسے ٹھیک کرنا ہے, یہ اگر ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. اور پھر دیکھیں نا نیکٹا ابھی تک غیر فعال ہے, اس کا سربراہی کبھی نہیں ہوتا, پیسے نہیں دیتے. میرا پتا جس حوالے سے یہ بنا ہے اس حوالے سے اس کو کام نہیں کرنے دیا گیا. میرا خیال ہے آج کی ون لائنر تو سلمہ یہ ہے کہ اتنا اسٹرانگ میسج آئے گا پوری دنیا کو جو نرم گوشہ رکھتے ہیں افغانیوں کے لیے. دیکھیں ہم جب ہمارے سرزمین پہ ہمارے لیے مشکلات ہو جائیں, ابھی ایک دن میں 3 دھماکے ہوئے, کتنے لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں, اب ہم برداشت نہیں کر سکتے. یہ ایک ریاست کا ریزالو ہے, میرا خیال ہے آنے والی اختتام میں بھی اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ایکسٹریم سچویشن میں جا کے یہ فیصلے لیے, ورنہ احتشام الحق صاحب جو حکومتی فگرز آ رہے تھے غیر قانونی طور پہ مقیم لوگوں پہ, وہ اس سے بہت کم تھے. جو ایکچوئل سچویشن ہے اس میں تو تباہی مچی پڑی ہے. اس قدر افغانی اس وقت پاکستان میں موجود ہیں, کتنے لوگوں کو نکالنا کوئی آسان کام نہیں ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب مین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ سارے لوگ آ رہے تھے, جب یہ آباد کاری شروع ہوئی تھی, اس وقت ہمارے پاس کوئی پالیسی نہیں تھی, ہم نے ان کو کیوں نہ واپس بھیجا, ان کی تعداد کو محدود ہم نے کیوں نہ کیا؟ جی بالکل سلمہ, یہ اصل سوال ہے. 2 نمبرز اگر میں آپ کے سامنے رکھ دوں, مجھے محسوس یہ ہو رہا ہے کہ حکومتی نمبر جو ہیں وہ بہت کم آ رہے ہیں. جو یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ ادارے منسلک ہیں وہ نمبر بتاتے ہیں کم سے کم 50 لاکھ تک, 50 لاکھ, اور اس میں سے کہہ رہے ہیں کہ صرف 28 لاکھ تو کراچی میں اس وقت بھی رہ رہے ہیں. 28 لاکھ صرف کراچی میں رہ رہے ہیں. اچھا آپ دیکھیے, ابھی احتشام صاحب نے 40 سال کی کہانی بتائی. 48 سال میں ہمیشہ کہتا ہوں 11 الیکشنز ہم نے کروائے, اور قانون سازوں کو منتخب کر کے ہم قانون ساز اسمبلی میں بٹھاتے ہیں. ابھی تک ہمارے پاس کوئی پالیسی نہیں بنا پائی, کوئی قانون نہیں بنا اللیگل امیگرینٹس کے اوپر. کیا ہم سارے بیٹھے ایس آئی ایف سی کا انتظار کر رہے تھے؟ ہم 40 سال سے انتظار کر رہے تھے کہ ایپیکس کمیٹی بیٹھے گی اور پھر وہ پالیسی بنانا شروع کرے گی. تو یہاں پہ ایک تو مجھے پالیسی بنتی نظر آ رہی ہے امیگریشن کے اوپر, یعنی جو اللیگل امیگریشن, پہلی دفعہ امیگریشن مجھے اس وقت پالیسی بنتی نظر آ رہی ہے. اور پالیسی کے اندر پھر دیکھیے ریٹ آف دا اسٹیٹ, اگر 50 لاکھ لوگ غیر قانونی غیر اللیگل لوگ آپ کے ملک کے اندر گھوم رہے ہیں تو ریٹ آف دا اسٹیٹ کہاں گئی؟ تو یہاں پہ ریٹ آف دا اسٹیٹ قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایک پالیسی بنائی جا رہی ہے, اور پھر اسپیسیفک ڈیٹس. اچھا دوسری انور صاحب دیکھیے, ہم نے حکومتوں کو دیکھا کہ باتیں کرتے تھے پھر عمل درآمد نہیں ہوتا تھا. یہاں 1-2 ہفتے پہلے کچھ باتیں ہو رہی تھیں, اور آج ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اسپیسیفک ڈیٹس آنا شروع ہو گئی. 28 دن رہ گئے. ڈاکٹر صاحب اسلام آباد میں پچھلے 1 سال میں 80% سے زیادہ چوریاں ڈاکے جو ہیں وہ افغانیوں نے کروائے, اور یہ سارے شہروں میں ہوئے ہیں. دیکھیے 28 دن کی انہوں نے ڈیڈ لائن دے دی ہے کہ 28 دن کے اندر یہاں تو اللیگل امیگرینٹس ہیں وہ خود چلے جائیں. اچھا پھر ایک احتشام صاحب 1 ڈاکیومنٹ پالیسی کی ہے, یہ اس کے تحت وہ کر رہے ہیں. دیکھیے جو افغان بارڈر پاکستان کے ساتھ لگتا ہے اس میں وہ تذکیرہ کے اوپر بارڈر کراس کیا کرتے ہیں, اور یہ برطانوی دور کی بات ہے. آپ اندازہ کریں برطانوی دور کے جو ڈاکیومنٹس ہیں تذکیرہ والے وہ چل رہے تھے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ 1 ڈاکیومنٹ پالیسی, انلیس آپ کے پاس پاسپورٹ ہوگا, اس پہ ویزا لگا ہوگا, تب آپ اس سائٹ پہ آئیں گے, ورنہ نہیں. بالکل ٹھیک ہے, اور یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا جو اب ہوا ہے. انور رضا صاحب, جو اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ افغانیوں میں پایا جاتا ہے, جس طرح آسانی سے استعمال ہو جاتے ہیں لوگوں کے ہاتھوں میں, اس میں ان کا مفاد کیا ہے؟ یہ اس ملک میں 40 سالوں سے رہ رہے ہیں, ہمارے ملک کے وسائل پہ قابض ہیں, ہمارے ملک میں نوکریاں کرتے ہیں, رہائش پذیر ہیں, ہر طرح کی آزادیاں ان کو حاصل ہیں, اس کے بعد ہمارے ہی لوگوں پہ حملے کرتے ہیں. اب اتنا اسٹرانگ کنیکشن بن چکا ہے, شادیاں ہو چکی ہیں لوگوں کی یہاں پہ, ہمارے فیملی ٹریز میں گھس گئے ہیں, ان کو نکالنا آپ کے خیال میں آسان کام ہے؟ دیکھیے یہ بڑا کام ہے, لیکن کسی نے تو کرنا ہے. اور ایپیکس کمیٹی کے آج کے اجلاس میں بڑے 2 ٹوک فیصلے کیے گئے ہیں, اور وہ ملک کی ضرورت بھی تھے, اور یہ فیصلے ملک کی ضرورت ہے تاکہ آپ کا ملک آگے بڑھ سکے, ترقی کی راہ پر گامزن ہو. کیسے؟ معاشی بوجھ ہم پر تھا ان 40 سے 50 لاکھ افغانیوں کا, ٹھیک ہے, ہم برداشت کرتے رہے, انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتاتے رہے کہ ہم نے اپنے ہمسایہ ملک کو سنبھال کے رکھا ہوا ہے, TTP سائن ہوا تھا. دوسرا آپ دیکھیے چلیے کہ یہ ہمارے ملک میں رہ کر ہماری شریعت حاصل کر کے, یہاں پر شادیاں کر کے, اور یہاں پر سنگین جرائم میں ملوث یہ لوگ تھے. دیکھیے یہاں پر تک کہ کوئی جو سنگین جرائم ہیں ان میں انوالو تھے یہ. تو اب ملک کے قوانین ہیں, آپ نے اپنی ریٹ آف گورنمنٹ کو اسٹیبلش کرنا ہے, وہ کس طرح کے ذریعے کی جائے گی. دیکھیے آپ نے پوچھا ان کا مفاد کیا ہے. ان کا مفاد یہ تھا کہ یہ انڈیا کے ہاتھوں استعمال ہوتے رہے, انہیں پیسے دیے جاتے رہے, ایک غربت اور جہالت کی وجہ سے یہ بھی ہمارے خلاف استعمال ہوتے رہے. مجھے کسی انٹیلیجنس ادارے کے سربراہ نے بتایا کہ
ایک دفعہ ہم ایک آپریشن کر رہے تھے بارڈر پہ، تو جب انہوں نے ایک ٹیررسٹ کو پکڑا، اس کی عمر تھی 16-17 برس، وہ اکاڑا اترے کہ جمعہ کا نماز پڑھنی تھی، تو انہوں نے کہا کہ اس شخص کو جو دہشت گرد تھا، جو جس کی ہارڈلی عمر 15-16 سال ہوگی، اس نے بتایا کہ یہ تو مجھے انہوں نے کہا تھا، برین واشنگ کی گئی تھی طالبان کی طرف سے کہ جی یہ مسلمان نہیں ہے، آپ نے کافروں پہ حملہ کرنا ہے۔ اس نے کہا جب جمعے کی اذان ہوئی اس کو پتا چلا کہ میں مسلمان ملک میں ہوں اور یہاں پر مجھے تو انہوں نے کہا تھا کہ کافروں کو مارنا ہے، پھر جا کے اسے پتا چلا دیکھیں یہ تھی جہالت اور غربت، ایک بات۔ دوسری تھی را کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے، اور پاکستان کی نسبت افغانی جو ہیں ان کا جو جھکاؤ ہے، جو رجحان ہے، وہ انڈیا کی طرف ہے، ہماری طرف نہیں ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے دشمن ہیں، ہمارے وسائل پہ قابض ہوئے ہیں، ہمارے ملک کی ترقی کو انہوں نے اس پہ کافی حد تک اس کو جو نقصانات انہوں نے پہنچائے ہیں۔ پھر آپ دیکھیے یہ بات بالکل درست ہے کہ ہمیں انہیں بارڈر ایریا تک محدود کرنا چاہیے تھا۔ اب وہ جب سیٹلڈ ہو گئے، اور آپ صرف اب کے پی کے یا سندھ میں نہیں ہیں، وہ پاکستان کے طول و عرض میں پھیلے ہوئے ہیں، آپ جی بھی دیکھ لیں، آپ بلوچستان دیکھ لیں، ہر جگہ پر وہ موجود ہیں۔ ہاں یہ بات بالکل درست ہے، ان کو ٹائم دیا گیا ہے، جو انلیگل امیگرینٹ ہیں وہ فوری طور پر واپس جائیں، اور آپ کو نادرا کے ڈیٹا بیس سے سب کچھ پتہ چل جائے گا، جو ہماری ٹریز میں گھسے ہوئے ہیں وہ نکلیں گے، جو جعلی CNIC بنے تھے وہ ختم ہوئے۔ آپ کو پتہ ہے ان کے ایک انکوائری بھی ہو رہی ہے نادرا میں، ان افسران کے خلاف شام صاحب جی جن لوگوں نے پیسے لے کر مبینہ طور پر ان افغانیوں کے ID کارڈ بنائے ہیں، پھر ID کارڈ بن جائے تو پاسپورٹ بننا مشکل کو نہیں، لیکن انکوائری مکمل ہو گئی، عمل درآمد نہیں، ان لوگوں کو سارٹ آؤٹ کرنا نہیں کیا گیا۔ اب دیکھیں نا، ایسے لوگوں کو سزا دینی چاہیے کہ جنہوں نے اس ملک کے ساتھ کھلواڑ کیا، کس لیے؟ اپنے پرسنل انٹرسٹ کے لیے، چند روپوں کے لیے یہی کیا۔ دوسرا آپ کو پتا ہے کہ $300 دے کر آپ بارڈر پار ادھر آ جاتے ہیں، $300 کی کیا حیثیت ہے؟ $300 دیے آپ نے یہاں پر آگے، اور یہاں پر آ کے جی وداؤٹ اینی ڈاکومنٹس، اور جب یہاں پر آتے ہیں، یہاں پر بھی آپ کو پتا ہے پولیس ویریفیکیشن کروانا کون سا مشکل ہے، مجھ جیسے آپ جیسے لوگ جو ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں یہاں پر۔ تو ان ساری چیزوں کو وقت آ گیا ہے کہ ہمیں ضرورت ہے ان کو ایڈریس کرنے کی اور سخت میئرز لینے کی۔ اب ایپکس کمیٹی کے اجلاس میں، اور آپ نے شام صاحب ایک اور بات کی تھی، نیکٹا نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم جو اتھارٹی ہے اس کے DG موجود ہے، انہوں نے اب بہت زیادہ وہ ایکٹیو ہو چکے ہیں، اور انہوں نے فنڈ بھی جو شہباز شریف کی گورنمنٹ تھی دی ہے، اب وہ انٹیلیجنس اداروں کے ساتھ مل کر کاروائیاں کر رہے ہیں۔ کا بجٹ ہے سالانہ، اب کچھ بھی نہیں، اب جب شہباز 70-80 کروڑ ایک MNA کو دے دیتے سر، ہیں، اس میں سال تک سربراہ مقرر کیا جاتا ہے۔ اس میں یہ تھا کہ جو ان کے سربراہ ہیں وہ اب ان کی پالیسی کیا تھی کہ بلوچستان نوجوان ہیں ان کو امپلائمنٹ دینی ہے، سندھ میں سندھیوں کو، پنجاب میں پنجابیوں کو۔ انہوں نے کہا یہ افیکٹو ہوگا آپریشن کے لیے، ایک بات، اور دوسری انٹیلیجنس انفارمیشن شیئرنگ بھی شروع ہو چکی ہے۔ ہاں یہ بات بالکل درست ہے کہ ان کو وہ فنڈز نہیں پرووائڈ کیے جا رہے جو کرنے چاہیے تھے۔ شہباز شریف کی جب گورنمنٹ تھی لاسٹ دنوں میں، تو انہوں نے کہا تھا میں ان کو بہت زیادہ فنڈز دوں گا تاکہ یہ دہشت گردی کے خلاف جو کاروائیاں اس کو مزید مؤثر اور بہتر کر سکے، لیکن میرا نہیں خیال کہ ان کو وہ فنڈز ملے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اور فنڈز کا ملنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ ذوالفقار صاحب، یہ جو 40-50 لاکھ کا نمبر ہے، یہ تو وہ ہے جو نان رجسٹرڈ افغانی ہے، جو رجسٹرڈ افغانی ہے وہ تو موجود ہیں، اور ان کی تعداد کتنی زیادہ ہوگی؟ آلریڈی ہمارے وسائل، ہمارا روزگار، ہماری ریزیڈنس، تمام چیزیں ابھی یہ لوگ قابض ہیں ان چیزوں پہ۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عالمی ادارے اب اگر ہم پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں گے کہ وہاں پہ حالات سازگار نہیں ہے، لڑکیوں کی تعلیم کے مسائل ہیں، کچھ صوبوں میں گورننس کے مسائل ہیں، افغانستان میں نہیں رہ سکتے، تو پھر ہمارے پاس کاؤنٹر اسٹریٹجی کیا ہے؟ ہم عالمی اداروں کو کیا جواب دیں گے؟ اور ہم اگر یہ کلیم کر رہے ہیں، یا ہمارے پاس ایون ثبوت بھی موجود ہے کہ دہشت گرد حملوں کے اندر یہ افغانی ملوث رہے، تو کیا دنیا ہمارے اس ثبوت کی بنیاد پر ہمارا ساتھ دے گی؟ دیکھیں، کاؤنٹر اسٹریٹجی پاکستان کی آرمی چیف نے دے دی ہے، اور سید عاصم منیر نے 76 سالوں میں وہ کام کیا ہے جو بدقسمتی سے نہیں ہو سکا، اور آج تک ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ تھی وہ کمپرومائزڈ رہی، تھوڑے سے ووٹوں کے لیے، تھوڑے سے مفادات کے لیے، اور تھوڑے سے سپورٹ کے لیے وہ کمپرومائزڈ رہے۔ نیشنل سپیرٹ جس طرح کی ہونی چاہیے تھی وہ نظر نہیں آئی۔ آج عاصم منیر صاحب نے 2 ٹوک میسج دے دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ریٹ آف دی اسٹیٹ کو قائم کرنے کے حوالے سے جو چیز راستے میں آئے گی، جو رکاوٹ آئے گی، ہم اس کو عبور کریں گے، اور ہر صورت میں ریٹ آف دی اسٹیٹ کو قائم کریں گے۔ دیکھیں، کاؤنٹر اسٹریٹجی یہی ہے کہ جو ایران نے اپنے ایک دشمن کے ساتھ کیا تھا، جس کو وہ دشمن سمجھتے تھے، جہاز سے اتار کے انہوں نے حساب برابر کر دیا۔ ٹرمپ نے اپنے ملک کے اندر جو کیا تارکین وطن کے ساتھ، دیکھیں سب سے پہلے آپ کا اپنا نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے، آپ کے اپنے شہری کا انٹرسٹ ہوتا ہے، آپ کی سرزمین کا انٹرسٹ ہوتا ہے، پھر آپ لوگوں کے ٹھیکیدار بنتے ہیں۔ مصیبت یہ ہے کہ ہمارے سیاستدانوں نے بدقسمتی سے ان ساری چیزوں پہ ماضی میں کمپرومائز کیا، اور آج
جو آرمی چیف نے بات کی ہے یہی بیسیکلی لیڈرشپ ہے، اور انہوں نے اس کو آن کیا ہے، اس دھرتی کو، اس عام آدمی کو، اس پاکستان کو، اور جو میسج انہوں نے دیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ سب سے پہلے پاکستان کا جو عام آدمی ہے اس کے انٹرسٹ کو ہم دیکھیں گے۔ تو آج کے بعد ایک ان کا واضح میسج ہے کہ حد اور سرحد سب کے لیے، ایک حد انہوں نے مقرر کر دی ہے اور اس کو سب کو ماننا پڑے گا۔ جہاں تک بات ہے افغانیوں کی، جو انہوں نے ہمارے ساتھ کیا، ہمیں کسی عالمی ادارے کو اس میں خاطر میں نہیں لانا چاہیے، ہمیں اسٹیٹ اوے اپنے نیشنل انٹرسٹ کو ہمیں واچ کرنا چاہیے۔ جس طرح رحمان ملک صاحب نے بدقسمتی سے ماضی کے اندر کچھ کام کیے، اب وہ دنیا میں نہیں ہے، جس طرح پاسپورٹ انہوں نے غیر ملکیوں کو دیے، جس طرح یہاں پہ تباہی پھیلائی گئی، اور جس طرح اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ایسے تھے جو پاکستان کے اداروں کی اعتراض کے باوجود بیرونی لوگوں کو یہاں پہ پاسپورٹ دیے گئے۔ پوری دنیا کے اندر آپ جا کے دیکھیں، آپ صبح اپلائی کریں پورے یورپ کے اندر یا کسی بھی جگہ پہ نیشنلٹی ملتی نہیں ہے۔ ہمارے ہاں 4000 میں 5000 میں آپ کو آئی ڈی کارڈ مل جاتا ہے۔ یہ کیا تماشا بنا ہوا ہے؟ اب میرا خیال ہے کہ یہ طے کر لیا گیا ہے، جو پاکستان کے مقتدر حلقے ہیں، جو پالیسی ساز ادارے ہیں، انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ ایناف بہت ہو گئی، اب اس طرح کا تماشا نہیں چلے گا، اور یہی وہ آئیڈیل ٹائم بھی ہے اور یہی وہ آئیڈیل سیٹ اپ ہے بالکل ٹھیک ہے، پولیٹیکل کمپرومائز نہیں ہے، پولیٹیکل کمپرومائز نہیں ہوگا، لیکن یہی اس ملک کے اندر یہ سارے جتھے آپ کو ختم کرنے پڑیں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ باہر سے انویسٹمنٹ آئے، اگر چاہتے ہیں ٹورزم آئے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ باہر سے سرمایہ کار آئے، تو آپ کو یہ جتھے ختم کرنا پڑیں گے، آپ کو یہ تماشا ختم کرنا پڑے گا، پیس دینا پڑے گا، اور پاکستان کے اندر یہ جو انکروچمنٹ ہے اس کو مکمل طور پہ ختم کر کے ریٹ آف دی اسٹیٹ کو آپ کو قائم کرنا ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے، پالیسی ساز ادارے اب ایکشن میں، آپ نے بڑی اچھی بات کی احتشام الحق صاحب۔ پالیسی ساز ادارے تو گزشتہ 40 برس سے بھی یہی تھے، یہی لوگ تھے، منتخب حکومتیں بھی آتی رہی جاتی رہی، بے شمار وزارتیں لوگوں کو دی جاتی رہی، لیکن اس پہ عمل درآمد ہم نے یہ والی جو پالیسی، جیسے ابھی امیگریشن پالیسی کی بات ہو رہی تھی، ہم نے نہیں دیکھی۔ افغانی آتے تھے ہمارے ملک میں، آزادانہ گھومتے تھے، شادیاں کرتے تھے، رہتے تھے، کاروبار، پراپرٹی، ہر چیز کی آزادیاں ان کو حاصل تھی۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ یہ صرف را کی فنڈنگ کی بات نہیں تھی۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا منظور پشتین نے جب اسلام آباد میں آ کے پاکستان مخالف نعرے لگائے، اسٹیٹ کے اگینسٹ اس نے بہت سی باتیں ایسی کی، اس میں اور بھی لوگ موجود تھے، اس میں ایک بڑی تعداد افغانیوں کی بھی تھی۔ یہ ہمارے ملک کے لوگوں کے ہاتھوں بھی استعمال ہوتے ہیں، جتنے بھی ملک دشمن لوگ ہیں ان کے ساتھ مل جاتے ہیں، یہ عام لوگوں کے ساتھ تو رہتے نہیں ہیں۔ ان کا پاکستان سے لگاؤ یا ان پہ اگر ان کو اس احسان کا احساس ہو کہ پاکستان نے ہم پہ کتنا بڑا احسان کیا، ہمیں رہائش دے کے ہمارے مشکل وقت میں۔ سلمہ دیکھیں، سیاسی مسئلتیں جو ہے نا وہ اپنی جگہ، جو حکومتیں ہم نے دیکھا ماضی میں دکھاتی رہی ہیں، ایک ریزالو اور کمٹمنٹ نظر نہیں آئی، لیکن اب دو دہشت گردی کی جنگ میں ہم پچھلے 40 برس سے ہم نے ہمارا پورا انفراسٹرکچر کے پی کا تباہ ہو گیا ڈاکٹر صاحب، ٹھیک ہے۔ ابھی روزانہ فگر دے دے کے 70 سے 80 ہزار لوگوں کی جانوں کی شہادت ہوئی، جس کو اس نے کہا قاسم کے ابا نے کہ جی ہماری جنگ نہیں ہے۔ پھر آپ دیکھ لیں $1.25 بلین کا آپ کو نقصان ہوا اکنامک، اس میں دیکھا جائے تو کتنا نقصان ہمارا ہوا، 125 احتشام جی سوری 125 بلین، جی ہاں 125 بلین۔ تو اب سارے معاملے کو دیکھیں، اب مسئلہ یہ ہے کہ جہاں جہاں ڈاکٹر صاحب ہم نے اچیومنٹ حاصل کی، مثلا مجھے یاد آ رہا ہے 2009 کا سوات کا آپریشن اتنا کامیاب تھا، اس وقت آپ نے پیپلز پارٹی کی حکومت نے تو باقاعدہ طور پہ دے دیا تھا ان کو کہ جی ٹھیک ہے، وہ سائیکل والے صاحب ٹیلی فون لگا کے جو انہوں نے پارٹی بنائی تھی، فضل اللہ کے سسر جو ہیں، تو اب اس کے بعد ان کو قابو کیا گیا، پھر جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ صاف کیا گیا، مجھے اچھی طرح یاد ہے آج بھی ڈاکٹر صاحب انگلینڈ اور آسٹریلیا کی یونیورسٹی میں وہ پڑھایا جاتا ہے کہ 2009 کا آپریشن کتنا کامیاب ہوا۔ موجودہ وہ کہتے ہیں صدی میں اتنا کامیاب آپریشن دہشت گردوں کے خلاف نہیں ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت آتی ہے، کمپرومائز شروع ہو جاتی ہے۔ دیکھیں اب یہ وہی دہشت گردی جس کو 80-90% ہم ختم کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے پچھلے 1 برس میں، 1.5 برس میں پھر سامنے آ گئی۔ اب اس کے 2 طریقے ہیں اس کو کاؤنٹر کرنے کے۔ ایک تو یہ ہے کہ بڑا اسٹرانگ میسج آئے کہ یہاں کی ریاست، یہاں کے سیاسی جماعتیں، ہماری سول سوسائٹی، لوگ ایک ہیں۔ ابھی دیکھیں جو زیادہ دکھ ہوتا ہے کہ ہماری آبادی کے اندر ہی آپ دیکھ لیں جو سہولت کار پیدا ہوتے ہیں، زیادہ تر لوگ جب آتے ہیں افغانستان سے، آپ دیکھ لیں کے پی کے علاقوں میں جو رہائش دیتے ہیں لوگوں کو، وہی ان سے پوچھا جائے ایسا کیوں ہوتا ہے۔ دوسرا دیکھیں کہ ہمیں اس حوالے سے میرا خیال ہے انٹرنیشنل اوپینین کو موبلائز کرنا پڑے گا۔ اچھی بات ہے کہ امریکہ، یورپ اور باقی لوگ جو ہے نا کم از کم آج بھی افغانیوں کو کہتے ہیں کہ جی دوحہ ایگریمنٹ پہ آپ عمل کریں، اور جو دہشت گردی اور جو آپ نے یہ ہمسایہ ممالک میں جو کچھ ہوتا ہے آپ نے روکنا اس کو، جو دہشت گرد وہاں بیٹھے ہیں۔
दूसरी बात यह है कि जी जिस अंदाज से आपने देखा कि पिछले चंद बरसों में अफगान हुकूमत ने ऑपरेट करना शुरू किया, यानी उनका सलमा गुस्सा इस बात का, वो कहते हैं जी इस बॉर्डर को आप रोकते क्यों हैं, ये तो सदियों से ऐसा ही। वो मानने के लिए तैयार नहीं है कि भाई हमने कहा जी ठीक है नॉर्मल सर्कमस्टांसिस हो तो ठीक है, इस सिलसिला रहता। अब बड़ा वाज़ेह तौर पे पता चलता है कि जी आपको सबूत दे दिए गए, अमेरिकन को सबूत दिए गए, इसके बावजूद वो मानने के लिए तैयार नहीं। माजरत के साथ उनके लोग तो आज भी कहते हैं कि जी जेलम तक जो हमारा क्लेम करते हैं वो इस इलाके को कि हमारा है। और माजरत के साथ ANP भी उनको सपोर्ट किया करती थी माजी में। अब सवाल ये है कि जी इस स्टेज पे इतना कुछ गंवाने के बाद, इतना नुकसान उठाने के बाद लोग आते नहीं अनवर रजा इस मुल्क में, कहते हैं जी दहशतगर्दी कंट्रोल करें। आपके वो कहते हैं इतना पोटेंशियल है आपके नॉर्दर्न एरिया का, वो कहते हैं जी हालात ठीक है। अभी आप देख लें जो इलाका बच गया था उन्होंने दहशतगर्दी नॉर्दर्न एरिया में ही की, चाइनीज को किस तरह मारा, कोई जगह छोड़ी नहीं उन्होंने। चतराल बिल्कुल आज तक सेफ था, महीना डेढ़ महीना पहले तक वहां पे भी खराबी पैदा हुई। मेरा ख्याल है एक स्ट्रॉन्ग मैसेज तो चला गया। अब देखना है कि वेवर तो नहीं होते, किसी की वजह से नीचे तो नहीं दबते। अच्छा, हम क्योंकि नुकसानात का जिक्र करें, डॉक्टर साहब आप हमेशा नंबर्स पे बिलीव करते हैं, इन अफगानियों की पाकिस्तान में मौजूदगी से हमने कितना नुकसान उठाया है? देखिए पहली बात सलमा ये है कि 193 मेंबर स्टेट्स हैं यूनाइटेड नेशंस की। मुझे कोई एक रियासत का नाम बता दें जो इस किस्म की हरकत अलाउ करती हो कि 50 लाख इलीगल इमिग्रेंट्स आपके मुल्क के अंदर रह रहे हैं। कोई नहीं दुनिया में कोई ऐसा मुल्क नहीं है जो ये चीजें अलाउ करता है। मेरा तखमीना ये है कि लगभग 600 अरब से 1000 अरब का सालाना बोझ है इन 50 लाख लोग जो, और हम दुनिया से कर्जे मांग के गुजारा कर रहे हैं, कर्जे मांग के। और चार जो आपको वाज़े तौर पे चीजें नजर आती हैं, एक तो स्कूलों की शॉर्टेज है पाकिस्तान के अंदर, हस्पताल की सर्विसेज वो ये सब लोग इस्तेमाल करते हैं, सिक्योरिटी क्योंकि इनके बैकग्राउंड चेक्स नहीं हो सकते, और नौकरियां जिसका आपने भी थोड़ी देर पहले जिक्र किया। ये चार बड़े माशी इम्पैक्ट आते हैं जो कि गैर जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं पाकिस्तान में वो पाकिस्तानियों से छीन लेते हैं। बिल्कुल ठीक है, ये बहुत ज्यादा नंबर्स हैं जितना बड़ा नुकसान हम बेयर कर रहे हैं अनवर रजा साहब। इसके अलावा एक और बड़ा नुकसान ये भी है कि नादरा का डाटा क्लीन करने का भी हमने काम शुरू किया। ये लोग शादियां करके हमारे फैमिली ट्रीज में घुस चुके हैं। अभी आपको पता होगा हल्का बनियों के ऊपर काम चल रहा था, हमारी जो डाटा कैलकुलेशन इलेक्शन के लिए थी वो कितनी डिस्टर्ब होगी इन 40 लाख लोगों के निकलने से। देखिए जो तो आपके मौजूद हैं वो तो फिर फोर नहीं निकलेंगे, ठीक, और जो इलीगल इमिग्रेंट्स यहाँ पर मौजूद हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है पहले मरहले में, और डेफिनेटली होनी भी चाहिए। जो 1 नवंबर की डेट दी गई है वो इलीगल जो यहाँ पर मौजूद है अफगानी उनके लिए है। दूसरा मरहले में जो आपके यहाँ पर जिन्होंने CNAC बनाए हैं, पासपोर्ट हैं, यहाँ पर शादियाँ की हुई हैं, जिन्होंने जायदाद खरीदी हुई हैं, फिर वो मॉनिटर होंगे, उनकी सिक्योरिटी की जाएगी। तो ये मरहलावार काम किया जाएगा, इसलिए आपके इलेक्शन पर तो ये असरअंदाज नहीं होंगे इस वक्त तो। लेकिन असरअंदाज होने वाली बात जो है वो ज़रा गौर कीजिए कि इस पर जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, अब वो जब उनके खिलाफ सिक्योरिटी इदारे ऑपरेशन कर रहे हैं तो वो दाएं बाएं भाग रहे हैं, स्कैटर्ड हो रहे हैं। अब वो आपके जो सेटल्ड एरिया है वहां पर जाके छुपने की कोशिश करेंगे। इसीलिए तो आज ये फैसला किया गया कि जो अफगानियों के मुतालिक इतला देगा उसके लिए इनाम भी रखा गया है। ये इसलिए किया गया कि ये सिक्योरिटी इदारों को ऑलरेडी इस मुतालिक रिपोर्ट्स थी, उन्हीं रिपोर्ट्स की बुनियाद पर ये लाइटर नोट लाहौर के जलसे में जाएगा उनको नून वाले मोटरसाइकिल भी दे रहे नहीं वो क्या ना एहतिशाम साहब इतने तो अफगानी भी बेवकूफ नहीं कि मोटरसाइकिल के चक्कर में अपनी जान गवा बैठेंगे। उन्हें भी पता देखिए ना मोटरसाइकिल भी जाएगा खुद भी जाएंगे तो वो बेहतर नहीं होगा। लेकिन इन्हें सेटल्ड एरिया में निकालना होगा, लोगों को बताना होगा, क्योंकि ये हमारे मुल्क की सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। एक बात ये आपकी इकोनॉमी के लिए रिस्क बन चुके हैं हमारे मुल्क की, देखिए। और तीसरी बात ये हमारे दोस्त नहीं है, क्योंकि अगर दोस्त होते तो ये पाकिस्तान के खिलाफ नारे न लगाते। ये प्रो इंडियंस हैं और ये पाकिस्तान में जो लोग हैं उनके फैसिलिटेटर्स भी हैं, हर काम करते हैं यहाँ पर। देखिए ये ज़रूरत क्यों थी इस वक्त इस तरह के एक्शन की और इस तरह के मंसूबे की, इसलिए ज़रूरत थी कि पाकिस्तान की इकानमी बेहतर होगी, आपकी सिक्योरिटी के हालात बेहतर होंगे तो आपके जो सरमायादार हैं बाहर बैठे हुए वो आएंगे, अमल दरामद होगा। आपके यहाँ जो मुल्क सरमायादार मुल्क छोड़कर चले जा रहे हैं वो नहीं जाएंगे। इसके साथ साथ आप इदारों को भी बेहतर करना होगा। अब जो तमाम चीज़ें वो आहिस्ता आहिस्ता ट्रैक की तरफ बढ़ रही हैं, और इसके साथ साथ जब इलेक्शंस होंगे और मुंतखब हुकूमत आएगी तो हालात मजीद बेहतर होंगे। और आप देखेंगे आने वाले दिनों में जो अभी से मेयर्स लिए गए हैं, जो डिसीजंस किए गए हैं, 1 महीने के अंदर अंदर आप उसके समारात देखेंगे, उसके रिजल्ट्स आपके सामने होंगे। बिल्कुल ठीक है। मुंतखब हुकूमत बड़ा दिलचस्प लफ्ज इस मौके पे मुझे लगा। जुल्फिकार साहब, मुंतखब हुकूमत आई और चली गई, आइंदा भी मुंतखब हुकूमत आएगी। जो 20 का अरसा है जब निगरान सेटअप मौजूद है,
फौज से हर काम लिया जा रहा है, फौज को ये सारा गन साफ करना पड़ रहा है जो पिछले 40 सालों में सियासी जमातों की मौजूदगी में फैलाया गया, हाँ वो करप्शन हो, बिजली चोरी हो, या पाकिस्तान से बनने से लेके अब तक के जितने भी मसाइल हो, अब ये सारी जिम्मेदारी आ गई अस्करी क़यादत के कंधों पे। आखिर क्यों? इनका एहतसाब कौन करेगा जिन्होंने इतने अरसे तक सारी सियासी जमातों ने हुकूमत की, खा वो पीटीआई हो, नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, सब ने अपना अपना हिस्सा वसूल किया, अपने अपने फायदे के लिए सब ने काम किया, लेकिन मुल्क के फायदे के खिलाफ जिन लोगों ने काम किया वो आज पाकिस्तान के अवाम भुगत रहे हैं। सियासी जमातें अपने घरों में ड्राइंग रूम्स में आराम से बैठी हैं, इलेक्शन का इंतजार कर रही हैं। देखिए, जहां पे इन सारे ग्रुप्स के खिलाफ, और जिसको मैं हमेशा ही कहता हूं जो इंक्रोचमेंट रियासत के अंदर हुई है उसके खिलाफ, उसको खत्म करने के लिए, और जहां पे ये जत्थे जो बनाए गए पिछले 76 सालों में उनके खिलाफ कार्रवाइयां हो रही हैं, वहां पे कुछ लोग इस स्टेट के अंदर, रियासत के अंदर अपने आप को रियासत से बड़ा समझने लग गए। उनकी अना और उनकी जिद और उनका तकब्बर इस रियासत से बड़ा हो गया, या वो समझते हैं, हुआ तो खैर नहीं, वो समझते हैं, और उनकी भी थोड़ी ट्रिमिंग जाहिर है कुछ हो भी रही है, कुछ हो जाएगी। तो ये सारा बुनियादी तौर पे एक ओवरऑल एक नेशनल, मैं समझ इसको मैं कहता हूँ एक नेशनल इंटरेस्ट के अंदर ये एक ऑपरेशन है जो चल रहा है, और ये बड़ा ही जरूरी था। अगर रिट ऑफ द स्टेट आपने कायम करनी है, मुल्क के अंदर अमन कायम करना है, ये अफगानी तो उसमें एक सेगमेंट है ना। देखें, बेयक वक्त डॉलर माफिया के खिलाफ भी काम हो रहा है, बेयक वक्त चीनी माफिया के खिलाफ काम हो रहा है, लैंड माफिया के खिलाफ काम हो रहा है, ड्रग माफिया के खिलाफ काम हो रहा है, स्मगलर्स के खिलाफ काम हो रहा है। लोग उंगलियां उठाते थे पाकिस्तान के इदारों की तरफ के वो स्मगलिंग में मुलव्वस हैं, उनको भी जवाब आ गया, और यहां तक आर्मी चीफ ने कह दिया, उन्होंने कहा कि जीरो टॉलरेंस है, हमारे सिस्टम के अंदर एहतसाब का मैकेनिज्म मौजूद है, आप इनका कोर्ट मार्शल करें, इनको सख्त से सख्त सजा दें। और आप मुझे बताएं कि जब अदारों के अंदर बैठे हुए लोगों को सख्त से सख्त सजा मिलेगी तो सिविलियन के लिए क्या फूलों के हार आएंगे? आप ये तवक्को रखें कि वहां पे अगर इस एग्जाम्पल बन रही है तो ये सिविलियन भी उम्मीद रखें कि यहां भी माफी किसी को नहीं मिलेगी, और ये मुल्क एक ही सूरत में आगे चल सकता है। ये नाअहली और करप्शन और ये दो नंबरी और ये अशराफिया के लल्ले तलल्ले और पाकिस्तान, ये इकट्ठे नहीं चल सकते। और आज आसिम मुनीर साहब जिस विजन के साथ चल रहे हैं, फ्यूचर की जो पॉलिटिक्स है, जो फ्यूचर की लीडरशिप नजर आ रही है, वो इस पेस के साथ चल ही नहीं सकती। मैं मान ही नहीं सकता कि जो पेस मौजूदा लीडरशिप ने पकड़ी है, जिस तरह पाकिस्तान को आगे बढ़ाया जा रहा है, ये आने वाले रवायती सियासतदान तो इसको ब्रेक लगा देंगे, वो तो रिवर्स कर देंगे, वो तो इसको उस पेस के साथ मैच ही नहीं चीजें करती। तो लिहाजा आने वाले दिनों में ये बहुत कुछ देखना पड़ेगा, और बड़ी स्पिरिट के साथ और बड़ी स्पीड के साथ चीजों को आगे बढ़ाना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसमें अवाम के इदारों के लिए सब अहम है, हमें बतौर शहरी अपना हिस्सा जरूर डालना है। जिस तरह कहा गया है कि आपके इर्द गिर्द जो भी इलीगली मुकीम लोग हैं उनके बारे में जरूर इन्फॉर्म करें इदारों को। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आके प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पे जो आज समाअत हुई है उसके बारे में बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर आज दिन भर समाअत हुई जो बराह रास्त दिखाई गई, लेकिन आज भी फैसला नहीं हो सका, कंक्लूड नहीं किया जा सका इस समाअत को भी। अनवर रजा साहब, अभी चीफ जस्टिस ये कह रहे हैं कि कोशिश करेंगे कि आइंदा समाअत पे चाहे रात 12 बजे तक बैठना पड़े, इस समाअत को कंक्लूड करेंगे, फैसला देंगे। क्या अब ये समाअतों को लटकाने वाला तासुर जायल हो जाएगा? बिल्कुल। देखिए, एक तो इसकी ट्रांसपेरेंसी के हवाले से अगर आप बात करें तो आज दूसरी समाअत थी और सारा दिन लाइव चलता रहा, और अवाम ने भी देखा कि क्या प्रोसीजर है और सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग होती कैसे है। इससे शफाफियत का भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। और ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि जो तासुर दिया जाता था कि जो पॉलिटिकल केसेस हैं उनको ज़रूरत के तहत जब इनकी नीड होती है तो उनको लिंगर ऑन कर दिया जाता है, और जब ज़रूरत हो तो फौरी फैसले कर दिए जाते हैं। तो इस तरह ये कम से कम इस तरह के फैसले फौरी आने चाहिए, क्योंकि इसका असर जो है वो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो नैब के केसेस हैं उन पर पड़ेगा इसके डिसीजन का। और दूसरा
یہ فیصلے اس لیے بھی پولیٹیکلی فوری ہونے چاہیے کہ آپ کے دیگر جو پینڈنگ کیسز ہیں، انتہائی اہمیت کے حامل کے کیسز جو شاید آپ کی اور میری نظر میں نہ ہوں. ججز کی تعداد بڑی کم ہے، کیا یہ ممکن ہے اتنے کیسز کو پینڈنگ دیکھنا جو میں آپ کو بتاؤں، جب کوئی بھی ادارہ کو کام کرنا چاہے نا تو وہ کر سکتا ہے. پھر یہ عذر نہیں ہوتے کہ آپ کے پاس تعداد کم ہے، وسائل کم ہے. یہ اپنی جگہ پر کسی نہ کسی حد تک تو درست ثابت ہوتے ہیں، لیکن کیا یہ آج سے چلتے آ رہی ہے؟ پینڈنگ کیسز آج سے نہیں ہیں. آپ ہائی جوڈیشری دیکھ لیں، لوئر جوڈیشری دیکھ لیں، تمام جگہوں پر ایسا ہے. ہاں ججز کی تعداد کی اگر آپ کم بات کرتی ہیں تو ججز کی تعداد گورنمنٹ کا کام ہے نا ان کو بڑھانا، اور یہ اداروں کا کام ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس عذر پر آپ جو پینڈنگ کیسز ہیں ان کو مزید پینڈنگ کیجیے. آپ کو پولیٹیکلی جو ڈیسیژن ہیں وہ فوری طور پر لینے چاہیے، ان کیسز کو فوری طور پر نمٹانا چاہیے. اور جو باقی کیسز ہیں، آپ کو یاد ہے ایک خبر بھی چھپی تھی اور ہمیں بھی پتا تھا، میڈیا پہ بھی آئی تھی احتشام صاحب، کہ ایک خاتون فوت ہو گیا، اس کے 20 برس فوت ہوئی کو بھی کتنے ایسے کئی کیسز ہیں. تو کیا یہ انصاف ہے؟ دیکھیں یہ انصاف کا قتل ہے. عام آدمی کو اگر انصاف نہیں ملے گا تو رول آف لا کیسے ہوگا؟ اور سب سے بڑی بات، عدلیہ پر کون اعتبار کرے گا؟ سیاستدان کریں گے، وہ بھی نہیں کرتے جن کے آپ کیسز کبھی لمکا دیتے ہیں، کبھی جلدی حل کر دیتے ہیں. عام آدمی کا تو کیسز لگتے ہیں، عام آدمی کی تو عام آدمی کا دیکھنا اچھا پھر آپ سسٹم دیکھیں، عام آدمی کا کیس لگنا ہے، پروسیجر ہی الگ ہے. وہ بیچارہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاتا ہے اس کا کیس. تو اس پروسیجر کو درست ہونے کی ضرورت ہے. دیکھیے اگر ہم سیاستدانوں کی بات کرتے ہیں، اپنی بات کرتے ہیں، تو ہم عدلیہ کی بھی بات کرتے ہیں کہ وہاں پر جو خامیاں ہیں ان کو درست کیا جانا چاہیے. تو وہ اب قاضی فائزی صاحب پر بہت سارے لوگوں کی توقعات ہیں، عوام کی توقعات ہیں، ہماری بھی توقعات ہیں کہ وہ اپنے ادارے میں بہتری لائیں گے. تو انہیں ان توقعات پر پورا اترنا ہے. ان پر خاصا ایک بوجھ ہے، انہوں نے یہ بوجھ اتارنا ہے. اور وہ کس صورت اترے گا؟ جب وہ اپنے اندر سسٹم کو بہتر کریں گے. ٹھیک ہے ذوالفقار صاحب، آپ آج کی سماعت پہ بھی ضرور کامنٹ کیجیے گا، لیکن یہ کہتے ہیں نا جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. تو مجھے ایک چھوٹی سی بات یاد آ رہی ہے کہ کوئی 2 سے 3 سال پہلے کی بات ہے کہ مجھے کسی معاملے میں ایک کیس فائل کرنا پڑا. آج 2.5-3 سال ہونے کو آئے، میں اس کے فیکٹس تک بھول چکی ہوں، لیکن وہ کیس ابھی چل رہا ہے اور ابھی تک مہینوں کے بعد کی کوئی ڈیٹ آتی ہے جس پہ صرف وکیل کو جانا ہوتا ہے، مجھے جانا نہیں ہوتا. تو اسی طرح بہت سارے ایسے کیسز ہیں جن کے سیریس میٹرز ہوتے ہیں. کوئی مرڈر کیس ہوگا، نہیں میرا اتنا سیریس نہیں تھا، کچھ چھوٹا موٹا کیس تھا جس کے اصل حقائق تک شاید مجھے عدالت میں جا کے بتانے پڑے. تو 3 سال میں بندہ بڑا کچھ بھول جاتا ہے، فون سے چیزیں ڈیلیٹ ہو چکی ہوتی ہیں، فون چوری ہو جاتا ہے، ڈیٹا ریز ہو جاتا ہے، کچھ بھی ہوتا ہے. تو یہ تو عام آدمی کے لیے تو بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے عدالتوں میں کیسز کا لگنا. یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل پہ ہم جیسے دیکھ رہے ہیں کہ اسپیڈی سماعت چل رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ باقی کیسز بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت میں بہت سپیڈ سے چلیں گے؟ دیکھیے جی، فائز عیسیٰ صاحب کا جو سٹائل ہے، جو جس طرح کورٹ کے اندر ہیئرنگ ہوتی ہے، جس طرح ہائی پروفائل کیس کو سارا دن ٹی وی چینلز کے اوپر دکھایا جاتا ہے اور پوری قوم دیکھ رہی ہوتی ہے کہ جیسے اسکرین کے اندر سے پتہ نہیں سستا آٹا نکلے گا، سستی بجلی نکلے گی یا کیا ہوگا. اور شام کو ایک دوسرے سے لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ آج سارا دن ہویا کی ہے، اور کوئی کسی کو جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑے مسائل اور ہیں. یہ غیر ضروری قسم کی ایکسرسائز ہے. 56,000 کیس سپریم کورٹ میں پڑے ہوئے ہیں، اور سپریم کورٹ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ لاکھوں فیس کے بغیر کوئی غریب آدمی جا ہی نہیں سکتا. اس کی دیوار آگے نہیں گزر سکتا، دروازہ نہیں گزر سکتا. نیچے جو لوور کورٹس ہے وہاں پہ تباہی مچی ہوئی ہے کرپشن کی، وہاں پہ تباہی مچی ہوئی ہے پریڈنسی کی، وہاں پہ نااہلی کی جن کو ضرورت ہے، اور کیس سال ہا سال سے پینڈنگ ہے، طریقوں پہ طریقے دی جا رہی ہیں. میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس صاحب پہ بہت سارے لوگوں کو میرے سمیت توقعات تھی اور ہیں کہ ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے کہ لوور کورٹس کو ٹھیک کر دیں، لوگوں کو انصاف کا حصول لوگوں کے لیے آسان ہو جائے. اور یہ لکھنے پڑھنے کے لیے تو یہ بڑی کمال کی چیزیں ہیں کہ انصاف اور دہلیز پر ملے گا. یہ پتہ نہیں کون سی دہلیز ہے، اور اس دہلیز کے اوپر آخر غریب بیچارہ رول کے مر جاتا ہے اور وہ خودکشی کرنے پہ مجبور ہو جاتا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ لوگ مر جاتے ہیں اور نسل در نسل رول کے مر جاتے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اچانک ایک دن تاریخ ڈلتی ہے، پتہ چلتا ہے کہ بندہ 4 سال پہلے مر گیا اور آج اس کی ضمانت ہو گئی ہے. مشرف صاحب کو فوت ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا، ان کا کیس پچھلے دنوں لگ گیا. تو نیچے سے لے کے اوپر تک جوڈیشری کے اوپر ایک سوالیہ نشان ہے. جب کوئی ادارہ صحیح طرح سے کام نہیں کرتا تو پھر اس پہ وہ اس کی سپیس لینے کے لیے کوئی دوسرا آ جاتا ہے. تو لہذا عدلیہ کو آج عوام کی امید پہ پورا بھی اتر رہے ہیں، اور عدلیہ ایک واحد ایک ادارہ ہے جو ریاست کو، سسٹم کو، چیزوں کو لے کے چلتا ہے اور آخری امید ہوتا ہے. آج
जो सियासतदान भी तनकीद करते हैं उनको भी रिलीफ उधर से मिलता है। तो मेरा ख्याल है कि फिर उन्होंने कहा जी अगली दफा फिर समाअत जो होगी वो इसी तरह पहली ही होगी, समाअत पे भी सारी हम यही दुनिया समझ रहे थे देखेगी। कि कंक्लूड तो हो जाएगा। किस किस केस को किस तरह वो करेंगे, मेरा ख्याल है ये ट्रेंड नहीं होना चाहिए। ठीक। ये 5 मिनट का फैसला है, पाँच दिन 20 दिन लग रहे हैं। ठीक। तो आगे चल के पता नहीं क्या होगा, हमें तो समझ नहीं आ रही, हमें तो इस स्ट्रेटेजी की बिल्कुल समझ नहीं आ बिल्कुल रही। ठीक है। एहतिशाम साहब, पहली समाअत पे हमें लग रहा था कि आज पूरा दिन समाअत चली है, खत्म हो जाएगा, फैसला महफूज हो जाएगा या सुना दिया जाएगा। आज दूसरी समाअत पे भी लोग नजरें जमाए बैठे थे कि अभी फैसला आएगा, अभी आएगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। अब अगली समाअत पे आपको लगता है कि ये मामला किसी किनारे लगेगा, बाकी केसेस की भी बारी आएगी? अगर इतना टाइम एक ऐसे केस को देंगे, फिर उसके बाद सियासी जमातें अपने केसेस ले लेके चली जाती हैं, उनके मसाइल होते हैं, फिर लीगल इश्यूज और बड़े होते हैं, आम बंदे की तो बारी ही नहीं आती। किसी का प्रॉपर्टी का मुकदमा, मर्डर का केस, ये सारी चीजें तो पेंडिंग रहती हैं सालों तक। देखिए सलमा, आपने बाकी केसेस की बात की है। हमारे मुल्क में तो जो इश्यूज चलते हैं, हमारी सियासी जमातें आपस की लड़ाई है। हमें यहाँ बताया गया कि कुछ मुल्कों में कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स होती हैं, हाँ। जिनको उनके लिए बड़ा आसान होता है कि इस तरह की लड़ाइयाँ कानूनी आईनी वहाँ पे जाके आप लड़ें। हमारे यहाँ तलाकें जल्दी हो जाती जी हैं। प्रोसेस में कम से कम यह है कि आम आदमी की जो बात करते हैं ना, वो सफ़र ना करे। आज हमारी अदलिया माजर के साथ 124 नंबर पे दुनिया पे है, तो क्यों है? ये सवाल ये निशान है। बाकी पर्टिकुलर केस के हवाले से मैं बड़ा क्लियर हूँ। जो मैंने पिछली समाअत देखी डॉक्टर साहब, आज की समाअत देखी 183-4, वो जो सुओ मोटो के हवाले से, तो मैंने देखा है कि चीफ जस्टिस साहब, उनके जो हम ख्याल लोग हैं, वो तो इसको उड़ाने के हक में। और वो बार बार आज भी कहा गया अनवर रजा के पार्लियामेंट की बेतुखीरी, इन सो मेनी वर्ड्स के पार्लियामान की ताकत हम क्यों ले लें। देखिए, पहले तो चाहिए, मैं कहता हूँ कि पार्लियामेंट नई पार्लियामेंट आए तो कम से कम उन्हें लेजिस्लेशन करके कॉन्स्टिट्यूशनल कोड बनानी चाहिए। अभी जो 56,000 का फिगर दिया आपने, 22 लाख के करीब कहते हैं पूरे मुल्क में केसेस और है जो हमारी सूबाई और बाकी अदालतों में चल रहे हैं। तो सवाल इस वक्त ये है कि आज उन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पे अपना ज़हन तो बता दिया चीफ जस्टिस साहब ने। आपने देखा जस्टिस मुनीब और जस्टिस एजाजुल हसन, वो क्योंकि दोनों खिलाफ हैं, उन्होंने भी अपनी स्ट्रांग ऑब्जर्वेशन दी कि ये तो अदलिया की डोमेन को छेड़ने वाली बात है। 183-4 आज से नहीं है, 73 का जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था उस वक्त ये आपने इख्तियारात दिए थे। बहरहाल हम कहते हैं पार्लियामेंट सुप्रीम है, अगर पार्लियामेंट फैसला करे तो मानना पड़ेगा। अब ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है, ये पार्लियामेंट जिस अंदाज से, आधी पार्लियामेंट थी ना, बड़ी पार्टी बाहर निकल गई थी, और फिर आपने जिस अंदाज से एक बंदे को आपने लीडर ऑफ दी ओपोजिशन बना के धड़ाधड़ फैसले करवाए जो कि रिवर्स होना शुरू हो गए, जिसमें नया वो चले जमहूरियत का उसूल ऐसा बहुत तो से नहीं है हमारे निशान साहब, 342 का ऐवान बमुकाबला 22 जजेस। चलें, वो तो हम कुछ नहीं कर सकते कि पार्लियामेंट है तो उनकी बात मानी जाएगी। मेरा ख्याल है आज बड़ा वाज़ेह तौर पे उन्होंने ज़हन बता दिया कि इस केस को वो रिवर्स करेंगे, ख़त्म करेंगे। और सुओ मोटो के इख्तियारात के बारे में जो बिल मंजूर किया गया अनवर रजा, कि उसमें 3 से 4 लोग उन्होंने बढ़ा दिए कि एक बंदे का इख्तियार नहीं होना चाहिए। वैसे बायदी में बनियाल साहब 9 माह में एक ही नोटिस लिया उन्होंने, सुओ मोटो फंस गए। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का हम लोग डॉक्टर साहब इंतजार कर रहे हैं, फैसला आएगा। अब अगली समाअत का भी हमें इंतजार है कि शायद वो पूरा दिन लाइव चलेगी, कुछ होगा। इसका इम्पैक्ट सबसे ज्यादा किस पे होगा? देखिए सलमा, मैं समझता हूँ कि जो इतना इम्पोर्टेंट केस चल रहा है, इसमें एक सियासी पहलू है, कानूनी पहलू है। मेरे नज़दीक तो ये स्पीड से चल रहा है। ठीक। मतलब इतनी इम्पोर्टेंट चीज़ें आपने डिस्कस करनी है, उनका फैसला करना है। एक मुझे बड़ी अजीब सी चीज़ लगी, एहतिशाम साहब के 17 जजेस बैठे हैं और हर 17 जजेस के पीछे, हर जज के पीछे एक शख्स खड़ा हुआ उनकी कुर्सी पीछे करने के लिए और आगे करने के फालतू काम पे लिए। लगे 17 हुए लोग आपने ये सुप्रीम 150 कोर्ट के साल अंदर की अंग्रेज इसलिए की रखी। हुक्मरानी हमने देखी, उन्होंने बदल दी, हम नहीं बदले अपने आप कुर्सी खुद ही अपनी पीछे कर लें। देखिए, जो कानूनी पहलू है उसमें तो बेंच क्या चीफ जस्टिस साहब तश्कील दे सकते हैं या 2 सीनियर मोस्ट जज उनके साथ मिलकर करेंगे, इसका फैसला होना है। फिर वो सुओ मोटो की जो है वो पहले कमेटी रिव्यू करेगी या नहीं करेगी। फिर नेशनल असेंबली को वो कह रहे हैं कि कानून साजी का हक उनके पास बनता है या नहीं बनता। जो बहुत इंपॉर्टेंट सियासी इशू मुझे इसमें नजर आता है कि इसके नतीजे में क्या नवाज शरीफ साहब को अपील का हक मिलेगा या नहीं मिलेगा। यानी इस फैसले के का जो इम्पैक्ट होगा डायरेक्टली नवाज शरीफ के ऊपर डायरेक्ट नजर आता है कि उनको अपील का हक मिलता है फाइनली या नहीं मिलता। देखिए, उसको आप थोड़ी देर के लिए डॉक्टर साहब इस तरह देखें कि इलेक्शन कमीशन के लॉज में जो तरमीम हो गई है उसके बाद तो उन्हें हक है। अब कोई ऐसी चीज नहीं है उनको दोबारा इलेक्शन लड़ने के ऊपर, अब कोई ऐसा मसला नहीं, अनलेस कि वो दोबारा से केस को और लेके चला जाए अदालत में, तो फिर होगा। वरना आज जिस तरह चीजें स्टैंड करती हैं उस हवाले से वो आके इलेक्शन भी लड़ेंगे और उसके बाद चले फैसला आने का इंतजार कर नहीं लेते हैं। 9 तारीख तक का वक्त है, इंतजार कर लेते हैं। एक ब्रेक लेते हैं, वापस जरा सियासी मौसम में बदलते हुए हालात पे बात करते हैं। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन। इलेक्शन का मौसम करीब आ चुका है, लेकिन चहल पहल ना होने के बराबर है और मुस्लिम लीग नून का कला समझा जाने वाला लाहौर और पंजाब के वो इलाके जहां पे नून लीग का बड़ा स्ट्रांग होल्ड था, वो अब नून लीग के हाथों से निकलता दिखाई देता है। जुल्फिकार आहद साहब, क्या खबरें आपके पास पंजाब की और खास तौर पे लाहौर की? देखिए, सबकी नजरें इस वक्त 21 अक्टूबर के ऊपर है और जो नून लीग ने ब्रांडिंग की है उसमें नवाज शरीफ साहब के अलावा किसी और की तस्वीर नहीं है। शहबाज शरीफ साहब की भी और मरियम साहबा की भी तस्वीर नहीं है और एक ही लीडर को पार्टी के कायद के तौर पे, लीडर के तौर पे, सरबराह के तौर पे पेश किया जा रहा है और उसी पे पूरा फोकस है। अब देखना यह है कि उसकी जिसको नून लीग जिसको लीडर को पेश कर रही है उसकी एक्सेप्टेंस पाकिस्तान के अंदर स्टैब्लिशमेंट में कितनी है और पब्लिक में कितनी है। तय ये हुआ था कि 7 जलसे मरियम साहबा करेंगी और लोकल लीडरशिप करेगी मियां साहब के आने से पहले। एक मोमेंटम बनाया जाएगा। पहला जलसा शदरा के अंदर हुआ, एक थोड़ी गली में, छोटी गली में हुआ। वहां पे MNA रियाज मलिक साहब हैं और उन्होंने ये जलसा होस्ट किया। वहां पे मरियम साहबा तशरीफ ले गई, लेकिन जो नीचे वाले जो 2 MPA थे दोनों गायब थे और उसमें एक समीउल्लाह साहब हैं, एक गजाली भट्ट साहब हैं, दोनों हमजा साहब के बड़े करीब समझे जाने वाले लोग हैं। हमजा साहब भी बिल्कुल एक्टिव नजर नहीं आ रहे सारे सूरत हाल में, ये मोबिलाइजेशन करने में या मोमेंटम पैदा करने में। और एक और कंट्रोवर्सी है कि सिंध के अंदर कुछ लोग नाराज हैं। फिर एक और कंट्रोवर्सी है कि जवेद लतीफ साहब ने एक पूरा मंसूबा पेश किया था जिसको मरियम साहब ने बाय किया और उन्होंने कहा कि वेल डन, ये बहुत अच्छा है, यूनियन काउंसिल की लेवल पे सारे लोगों को किया जाए। तो उसके बाद एक तजवीज आई कि जवेद लतीफ साहब को पंजाब का सदर बनाया जाए। उसके बाद मामले पे कंट्रोवर्सी है, राणा साहब का जो अनवर साहब का भी कमेंट ले लूं। अनवर साहब, शायद फाकान नवाजी साहब नाराज हैं, जावेद लतीफ, राना सनाउल्लाह के दरमियान मामला ठीक नहीं, ऐसे में इलेक्शन में जाते हैं तो क्या नुकसान होगा? देखिए, जो पार्टी के अंदर रिफ्ट्स हैं वो नवाज शरीफ साहब के आने से काफी हद तक कम होंगी। शायद फाकान जी, शायद साहब भी आज उन्होंने लंदन में मुलाकात की है नवाज शरीफ साहब से और उन्होंने मीडिया टॉक भी किया, बड़े खुल कर उन्होंने बात की है। जावेद लतीफ साहब भी कुछ दिन पहले लंदन गए थे, उन्होंने भी नवाज शरीफ साहब से मुलाकात की है। देखिए, अब हो क्या रहा है पार्टी के अंदर, जो हल्कों की तब्दीली के हवाले से ना जो पार्टी के अंदर मुखालफत है वो अपना इन्फ्लुएंस यूज करके कोशिश कर रहे हैं कि जो प्रॉब्लम वाले हल्के ना वो इस तरह शामिल कर दिए जाए। ठीक। अच्छा, एक बात यह है, बहुत सारे लोग मैडम मरियम के करीब आने के लिए बहुत सारी, आपको पता है, तगदो कर रहे हैं। बहुत सारे लोग जो नवाज शरीफ के साथ हैं वो साथ ही हैं, जो शहबाज शरीफ के साथ हैं वो उनके साथ हैं। अब देखना, पार्टी के अंदर मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, उन ग्रुप्स के आपस में जो इख्तलाफात हैं वो किस तरह उन्होंने सेटल करने हैं एक दूसरे को नीचे करके। अब कोई कहता है कि हमें बहुत ज़्यादा जलसे करने चाहिए, कोई कहता है नहीं करने चाहिए, कोई कहता है हमें एयरपोर्ट भरपूर तादाद में जाना चाहिए, कुछ कहते हैं कि हमें नहीं जाना चाहिए। मुख्तलिफ आरा हैं, हर शख्स अपने तौर पर अपने आप को ज़रा ऊपर करने के लिए आरा जो है वो क़यादत को पेश कर रहा है। लेकिन ये सारी अपनी जगह पर, नवाज शरीफ इतने तेज़ और ज़ीरक हैं, वो सब की सुनते हैं, करनी उन्होंने अपनी मर्जी है और वो मर्जी कर रहे हैं। अब आपने एक और बात राज साहब से पूछी थी कि इलेक्शन का मोमेंटम नहीं बन रहा। 21 अक्टूबर के बाद आप देखिएगा कि इलेक्शन का मोमेंटम कैसे बनना शुरू हो जाएगा। ठीक है डॉक्टर साहब, सियासी जमातें अभी तक हम देख रहे हैं कि किसी ने कोई प्रॉपर कैंपेन नहीं की, कुछ नहीं किया। इन पॉलिटिकल पार्टीज में कोई मसला है, ये सिस्टम के साथ कम्पीट नहीं कर पा रही? सर, मैं 3 नंबर्स अगर सामने रख लें, 3 करोड़ वोटर आपको पता है नए आए हैं और 3 करोड़ वोटर जो हैं वो 18 साल से 45 साल की उम्र वाले हैं। अब अगर आप ये देखें कि 2018 में टोटल वोट पीटीआई को पड़े थे 1 करोड़ और 70 लाख, 3 करोड़ वोटर हैं। इसका मतलब ये इतनी बड़ी तादाद है कि ये किसी पार्टी को हरा सकती है, किसी पार्टी को भी जितवा सकती है। पीएमएलएन के जो वोट्स हैं, वोट काउंट 2018 के, वो 1 करोड़ और 30 लाख, समझिए 1 करोड़ 30 लाख और 3 करोड़ नए वोटर हैं। इनका बहुत बड़ा इम्पैक्ट। ये वोटर हैं 21वीं सदी के। और हमारी जो 2 रिवायती सियासी जमातें हैं जिसमें पीपल्स पार्टी है और पीएमएलएन है, ये मुझे लगता है कि ये 20वीं सदी की सियासत कर रहे हैं। ये 20वीं सदी की पार्टीज हैं। वो रोटी कपड़ा मकान बेच रहे हैं अभी तक। और पीएमएलएन ने या नवाज शरीफ साहब ने, अभी हमें पता नहीं है कि उन्होंने कौन सा सियासी चूरन बेचना है। वो कह रहे हैं कि वो आपको बताएंगे जब आएंगे तो उस वक्त वो एड्रेस करेंगे। अभी उनका क्या चूरन है वो हमें नहीं पता। तो एक मुझे वो डिस्कनेक्ट बहुत बड़ा नजर आता है, 21वीं सदी के वोटर और 20वीं सदी की जमातें। ठीक है, सर्विस बता रहे हैं इंतशाम साहब के नून लीग के गढ़ में इस वक्त कासिम के अब्बा मकबूल है। अब पार्टी में मेन बंदे तो बचे नहीं है, तो नून लीग के जो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स हैं या इवन मियां साहब खुद भी हैं, उनके मुकाबले में इलेक्टेबल कौन खड़ा होगा? बंदे सारे छोड़ गए हैं पीटीआई के।
देखिए सर ना बुनियादी तौर पे पार्टी के अंदर इख्तलाफात हैं, कितने हैं, ज़्यादा हैं, ख़ानदान के अंदर इख्तलाफात कितने हैं, ज़्यादा हैं, लेकिन एक बात तय है कि ये जो माजी का बैगेज जिससे नवाज शरीफ साहब बहुत परेशान है कि जी ये 16 माह की पीडीए की हुकूमत इससे डिसोन नहीं किया जा सकता, फिर इवन 10 महीने की जो शायद खान अब्बासी की अनवर रज़ा हुकूमत है उससे डिसोन नहीं कर सकते कि ये कर नहीं पाए। लिहाजा आपकी हुकूमत हो, आपकी पार्टी, आपका भाई प्राइम मिनिस्टर रहा हो और आप कहेंगे जी नहीं मेरे 3-3.5 साल पहले वाले उनकी आप बात करें जो मैंने काम किया था, तो लोग मानेंगे नहीं। दूसरा, चूरन करने की जो बात बेचने की है डॉक्टर साहब आपने, वो अपने हमारे नुसरत जावेद साहब ने कल अपने प्रोग्राम में एक बड़ा ज़बरदस्त जुमला कहा है, वो आपने शायद सुना हो। कहते हैं कि जी जिस तरह एक माजूर को बिठा के रेडी में आप भीख मांगते हैं ना, इस तरह PML एंड जो है ना वो नवाज शरीफ साहब को रेडी में बिठा के ना वोट मांगने के लिए फिर रहे। तो वो ये बहुत ही जिसको कहते हैं एक उन्होंने लगाया इस पे। कहने का मतलब उनका यही है कि चूरन अब कोई नहीं है बेचने के लिए, आखिर में रह गए नवाज शरीफ साहब, वो आएंगे, ज़ाहिर है 4 साल के बाद आएंगे, लोग उनको देखना भी चाहते हैं, उनकी बात भी सुनना चाहते हैं, कई नई बात करते हैं। और जो खास तौर पर अनवर रज़ा जो मरियम ने कल कहा है, माजरत कर मरियम नवाज साहबा ने, वो ये कहती है कि जी नवाज शरीफ साहब आएंगे तो महंगाई खत्म होगी। वो सवाल पूछती है लोगों से, बताएं महंगाई किसके जमाने में कम होगी, लेकिन जो मौजूदी हालात है, जमीनी हकायक, वो तो बता रहे हैं कि इतना आसान काम नहीं है। जब तक के रोड मैप नहीं देंगे, माशी बाली का कोई तरीका कार नहीं होगा, बात नहीं। बिल्कुल ठीक है। 21 अक्टूबर के बाद मोमेंटम बनेगा, साहब के आने के बाद उनका मस्कन जाती उमरा होगा या डयाला होगा, ये देखना पड़ेगा। पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।